टारगेटेड इन्फो के मोअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, नरेंद्र मोदी ने भारत को कहीं का नहीं छोड़ा। लद्दाख सिक्किम के बाद कश्मीर दिल्ली भी हाथ से जाएगा। श्रीलंका, नेपाल, बांग्लादेश और पाकिस्तान ने भी सीना तान कर भारत को ललकार दिया। चीन ने भारत को अंदरूनी और बैरूनी महाजों को पूरी तरह घेर लिया। बेरा हिंद में चीन का भारत के खिलाफ अहम तरीन मंसूबा, नरेंद्र मोदी के होश उड़ गए। मोदी ने अहम फौजी अड्डों तक रसाई के लिए अहम तरीन मुआहदा करके चीन को टफ टाइम देने की ठान ली। अमेरिका और भारत का चीन के खिलाफ गठजोड़ बेनकाब खतरनाक हिकमत अमली सामने आ गई। वीडियो के आखिर में हम आपको बताएंगे कि कैसे चीन ने मार मार कर भारतीय सुरमाओं का बुरकस निकाल दिया, और ये भी बताएंगे कि इंडिया के साथ आगे मज़ीद क्या होने जा रहा है। दोस्तों, वीडियो की तफसील में आगे जाने से पहले आप लोगों से छोटी सी गुजारिश है कि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद बेल के बटन को भी दबा दें, ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको फ़ौरन मिल जाए। और दोस्तों, नीचे कमेंट बॉक्स में पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक आर्मी जिंदाबाद और हमारे कौमी हीरोज़ को सलाम का नारा ज़रूर पेश करें। दोस्तों, चीन जिस तरह गुज़श्ता 2 हफ्तों से भारतीय फ़ौज को लोहे के चने चबवा रहा है और सिक्किम, लद्दाख और हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के बाद मज़ीद आगे पेशकदमी की मंसूबाबंदी कर रहा है, नरेंद्र मोदी के होश पूरी तरह उड़ गए हैं। नरेंद्र मोदी का हिंदुत्व एजेंडा पूरी तरह बिखर के रह गया है। वो मुसलमानों को भारत से अलग करना चाहता है, मगर अब भारतीय रियासतें और सरहदी इलाके भी भारत से जुदा हो रहे हैं। 1962 के बाद भारत को अब तक का सबसे बड़ा झटका लगा है। नरेंद्र मोदी के वहम और गुमान में भी नहीं था कि चीन की तरफ से इस तरह का सख्त रद्द अमल आएगा। नरेंद्र मोदी जो हर दिन हमसाए ममालिक को नित नए नक्शे जारी करके परेशान कर रहा था, नेपाल, श्रीलंका, भूटान, मालदीव और पाकिस्तान के साथ साथ चीन के हदूद की खिलाफ वर्जियाँ कर रहा था। बल्कि पाकिस्तान में तो गुज़िश्ता कुछ दिनों से मुसलसल जंगबंदी के मुआहदों की धज्जियाँ उड़ा रहा था। अब आखिरकार चीन ने भारतीय बिल्ली को गर्दन से दबोचा है। अब नरेंद्र मोदी की सांस उखड़ने लगी है। अब चीन जो भारत के साथ कर रहा है, इस पर पूरा भारतीय मीडिया चीन को पुकार कर रहा है। चीन ने न सिर्फ भारत के अंदर घुसकर इसको मारा है, बल्कि इसके हमसाए ममालिक को भी अपने साथ मिलाकर भारत को बिल्कुल तना कर रहा है। अब श्रीलंका, नेपाल, पाकिस्तान, बांग्लादेश भी सीना तान कर भारत को ललकार रहे हैं। यही नहीं, चीन भारत को हर तरफ से घेर रहा है। हत्ता के बेरे हिंद में भी भारत अब चीन के हाथों महफूज नहीं है। अब मामला सिक्किम, लद्दाख तक महदूद नहीं, बल्कि कश्मीर, दिल्ली भी भारत के हाथों से निकलने वाले हैं। अब ना तो ईस्ट की रियासतें भी भारत की चंगल से आज़ादी हासिल करेगी। अब नरेंद्र मोदी का बचना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन हो गया है। दोस्तों, चीन और भारत के बाहमी ताल्लुकात बेहद कशीदगी का शिकार है। हाल ही में नई दिल्ली हुकूमत ने बहरे हिंद में चीनी बहरिया के बढ़ते हुए असर रसूख पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार भी किया था। चीन के हालिया बरसों में मशरक़ी अफ्रीकी मुल्क जिबूती में बहरी अड्डा कायम किया। इसके अलावा चीन ने एक पट्टी सड़क के नाम से एक तिजारती मंसूबा शुरू किया, जिसके तहत वो बहरे हिंद के किनारे वाक़े कई मुल्कों को इकट्ठा करने की कोशिश कर रहा है। ऐसी मंसूबे के पेश नज़र चीन ने पाकिस्तानी बंदरगाह ग्वादर की तामीर का ज़िम्मा लिया, जबकि इसने श्रीलंका के हमबनोता बंदरगाह को 99 साल की लीज पर ले लिया है। इसके अलावा इसने मालदीव में कई छोटे छोटे जजीरे भी खरीद लिए हैं। इंडिया को ख़तरा है कि इस तरह चीन इसे घेरे में लेने की कोशिश कर रहा है। इसलिए मोदी ने फ्रांस के साथ एक दिफाई मुआहदे पर दस्तखत किए हैं, जिसके तहत दोनों मुल्क बहरे हिंद में ताउन को फ़रोग़ देंगे। इस मुआहदे में दोनों मुल्क एक दूसरे के जंगी जहाज़ों के लिए अपने बहरी अड्डे खोल देंगे। दिफाई माहिरीन का कहना है कि फ़्रांस के बहरे हिंद में बड़ी मुस्तकिल मौजूदगी है और इंडिया को रीयूनियन जजीरे और मडगास्कर के करीब अफ्रीकी मुल्क जिबूती में वाक़ अपने फ़ौजी अड्डों तक रसाई दे सकता है। माहिरीन ने मज़ीद कहा है कि चीन तमाम खित्ते पर मुआशी और अस्करी गलबा बढ़ा रहा है और इसके हमपला आने के लिए इंडिया को दूसरे मुल्क की मदद की ज़रूरत है
اور انڈیا یہ سمجھتا ہے کہ بحر ہند میں چین کا مقابلہ کرنے کے لیے فرانس کا تعاون ضروری ہے۔ بحر ہند میں چینی بحریہ کی بڑھتی ہوئی موجودگی کے تناظر میں بھی اسی سرگرمی کو ایک اہم قدم قرار دیا جا رہا ہے۔ یہ امر اہم ہے کہ بھارتی جنتا کے قوم پرست سیاستدان مودی وزارت عظمیٰ کے عہدوں پر فائز ہونے کے بعد بحر ہند میں بھارت کے روایتی اثر و رسوخ کو ایک مرتبہ پھر بڑھانا چاہتے ہیں۔ اس تناسب میں کوئی شک نہیں کہ یوں نئی دہلی حکومت چین کے بحریے پر نظر رکھنا چاہتی ہے۔ دوستو، مغربی بحر ہند میں اپنی موجودگی کو مستحکم کرنے کے لیے بھارت نے ایک ایسے خطے میں جہاں چین معاشی اور عسکری دونوں لحاظ سے اپنی موجودگی میں تیزی سے اضافہ کرنا چاہتا ہے، اسی ہفتے مشرقی افریقہ کے ساحل سے دور جزیرے میں واقع مڈغاسکر اپنے مشن کے لیے ایک دفاعی اٹیچ مقرر کیا۔ دوستو، بحر ہند کے خطے میں چین کی بڑھتی ہوئی موجودگی پر ہندوستان میں کافی خدشات ہیں۔ ہندوستان سری لنکا، مالدیپ، انڈونیشیا، تھائی لینڈ، سنگاپور سمیت خطے کے ممالک کے ساتھ بحری تعاون کو بڑھاوا دینے کی کوشش کر رہا ہے، جس کا مقصد بنیادی طور پر چین کی بڑھتی ہوئی پیش قدمی کو روکنا ہے۔ اسی حوالے سے امریکہ اور ہندوستان کو چین کے مقابلے میں بحر ہند میں اپنی پوزیشن کو مستحکم کرنے کے لیے ایک منصوبہ تیار کرنا چاہیے، جس کے تحت وہ پاکستان اور سری لنکا کے ساتھ تعلقات کو گہرا کر سکے۔ خاص طور عالمی وبا کے دوران ان کی معاشی پریشانیوں کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ہینسن انسٹیٹیوٹ تھنک ٹینک کے مطابق عالمی وبا جنوبی ایشیا میں نہ صرف زندگی اور معاشی کا خطرہ ہے، یہ خطے میں اہم سیاسی تبدیلیوں کا پیش خیمہ بھی ہو سکتا ہے۔ ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ بنگلہ دیش اور ہندوستان کی معیشت تباہی سے بچ پائے گی، لیکن ان کی حکومتوں کو سرمایہ کاری کے تحفظ اور حوصلہ افزائی کے ذریعے ترقی کو بحال کرنا ہوگا۔ واضح رہے کہ دسمبر 2017 میں سری لنکا نے 99 سال کی لیز پر اپنی بندرگاہ ایم بٹوٹا کا کنٹرول چین کے حوالے کر دیا تھا، جس نے بحر ہند کے خطے میں اثر و رسوخ بڑھانے کی بیجنگ کی کوشش پہ تشویش پیدا ہو گئی۔ بیجنگ نے حال ہی میں کولمبو کو اس وبا سے لڑنے میں مدد کے لیے $500 ملین کا فوری قرض دیا تھا۔ دوستو، کولمبو میں کرونا وائرس کی وجہ سے ہزاروں افراد کو متاثر کیا اور متعدد افراد کی جانیں لی۔ رواں ماہ کے شروع میں چین نے اسلام آباد کے ساتھ گلگت بلتستان میں ڈیم بنانے کے لیے $5.8 ملین کا معاہدہ کیا تھا، جس کی بھارت نے مخالفت کی تھی، جس میں کہا گیا تھا کہ پاکستان کے غیر قانونی قبضے کے تحت علاقوں میں ایسے منصوبے چلانا مناسب نہیں ہے۔ پاکستان نے بھارت پر حملہ کرنے کے لیے اپنی فوجیں گلگت اور کشمیر میں اتار دی ہیں۔ چین اور پاکستان نے بھارت کو چاروں طرف سے گھیر لیا ہے۔ پاکستان نے اپنے ہتھیار کشمیر اور گلگت میں پہنچا دیے ہیں اور کسی بھی وقت پاکستان بھارتی فوج پر کشمیر میں حملہ کر سکتا ہے۔ بھارت نے سیٹلائٹ تصویریں جاری کرتے ہوئے اپنی فوج کو ہائی الرٹ کر دیا ہے۔ دوستو، فوجی دفتر کی جانب سے سیٹلائٹ تصویر جاری کرتے ہوئے بھارتی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے پاکستان نے اپنی فوج اور ہتھیار گلگت بلتستان اور جموں کشمیر میں پہنچانا شروع کر دیے ہیں۔ کسی بھی وقت بھارتی فوج پر کشمیر میں حملہ ہو سکتا ہے۔ لداخ میں چینی فوج کے ہاتھوں شکست کھانے کے بعد بھارتی میڈیا بھوکلا گیا ہے اور طرح طرح کے الزامات پاکستان پر لگایا جا رہا ہے کہ باجوہ نے اپنی آدھی فوج کشمیر اور گلگت میں تعینات کر دی ہے اور پاکستان کسی بھی وقت بھارت پر پلوامہ سے بڑا اٹیک کر سکتا ہے۔ دوستو، بھارتی میڈیا نے جو سیٹلائٹ تصویر جاری کی ہے، ان میں واضح تو نہیں دیکھا جا سکتا کہ پاکستانی فوجیں کشمیر میں گھس چکی ہیں، لیکن بھارتی میڈیا نے اسے لے کر آسمان کو سر پر اٹھا رکھا ہے اور دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ عمران خان اور آرمی چیف نے بھارت پر حملہ کرنے کا پلان بنا لیا ہے۔ دوستو، لداخ ہاتھ سے نکل جانے کے بعد بھارت کی میڈیا اور تجزیہ کار کچھ دنوں سے پاگل ہو گئے ہیں۔ اب انہیں چینی فوج کا نہیں، پاک آرمی کا خوف کھائے جا رہا ہے کہ پاکستان بھارتی فوج پر حملہ کر کے کشمیر بھی چھین لے گا۔ امید ہے آپ لوگوں کو ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ دوستو، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ پھر ملیں گے دوستو اپنی اگلی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔